दिसंबर 2014 को तहरीक तालिबान पाकिस्तान के 7 दहशतगर्द एफसी के लिबास में मलबूस पेशावर के आर्मी पब्लिक स्कूल में पिछली तरफ से दाखिल हो गए और हाल में जाकर अंधाधुंध फायरिंग की। उसके बाद कमरों का रुख किया और वहां पर बच्चों को गोलियां मारी। 9 साथीज़ा 3 फौजी जवानों को मिलाकर कुल 144 हलाकतें और 113 से जायद जख्मी हुए। हलाक होने वाले 132 बच्चों की उम्रें 9 से 18 साल के दरमियान थी। पाकिस्तानी आर्मी ने 950 बच्चों और उसातिज़ा को स्कूल से बाहिफाजत निकाला। एक दहशतगर्द ने खुद को धमाके से उड़ा दिया जबकि 6 मारे गए। ये पाकिस्तानी तारीख का मुहलिक तरीन दहशतगर्दाना हमला था जिसने 2007 के कराची बम धमाके के वाक़े को भी पीछे छोड़ दिया। मुख्तलिफ खबरसां इदारों और मुबस्सरीन के मुताबिक अस्करियत पसंदों की ये कार्रवाई 2004 में रशिया में होने वाले बेसलान स्कूल पर हमले से मिलती जुलती है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आर्मी पब्लिक स्कूल के 2014 के कत्ले आम के वाक़ये पर एक नज़र दौड़ाएंगे। हम देखेंगे कि ये वाक़या क्यों पेश आया, इसके जिम्मेदारान कौन थे और पाकिस्तानी हुकूमत का क्या रद्द अमल रहा। पाकिस्तानी रियासत कई बार दहशतगर्दों के छोटे छोटे गिरोहों के साथ महदूद इलाकों के लिए अमन मुआहदे करती रही, लेकिन पहली बार 2013 में वफाकी हुकूमत ने बराह रास्त तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात की पॉलिसी अपनाई। उस हवाले से मुतअद्दिद कुल जमाती कॉन्फ्रेंसें भी मुनक्किद हुई, जिसमें से आखिरी 9 सितंबर 2013 को हुई। उन कॉन्फ्रेंसों में सियासी जमातों की जानिब से हुकूमत को ये इख्तियार दे दिया गया कि वो मुल्क में क़याम अमन के लिए शिद्दत पसंद तंजीमों के साथ मुज़ाकरात करे। आइंदा कई माह तक मुज़ाकरात होते रहे। कमेटियां बनी, कमेटियों पर सवाल उठे, खुफिया मुकामात पर कमेटियां हेलीकॉप्टरों की मदद से मिलने गईं। यहाँ तक कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने तो तालिबान का दफ्तर खोलने तक की तजवीज़ पेश कर दी। अमेरिका ने भी ड्रोन हमले रोकने की हामी भर ली, मगर तालिबान क़यादत किसी फैसले पर अपने ग्रोहों को मुत्फिक ना कर सकी। आखिरकार मुज़ाकरात नाकाम हो गए, जिसके बाद पाकिस्तान की तरफ से 2014 का पहला ड्रोन हमला हुआ। उस ड्रोन हमले के रद्द अमल में 8 जून 2014 को कराची पाकिस्तान के जिन्नाह इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर 10 दहशतगर्दों ने हमला किया। 31 अफराद बशमूल 10 दहशतगर्द हलाक हुए। तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने हमले की जिम्मेदारी कबूल की और उसे अपने साबका सरबराह हकीमुल्लाह महसूद के कत्ल का बदला करार दिया, जो कि ड्रोन हमले में नवंबर 2013 को शुमाली वजीरिस्तान में मारा गया। तहरीक तालिबान की तरफ से मजीद हमलों की धमकी भी दी गई। तहरीक तालिबान पाकिस्तान के तर्जुमान शाहिदुल्लाह शाहिद के मुताबिक एयरपोर्ट पर हमले की वजह ये थी कि यहाँ शहरी कम और ज्यादा सरकारी अफराद होते हैं। इसके अलावा तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने 16 दिसंबर 2014 को दिन 10 बजे दहशतगर्दों ने स्कूल में दाखिल होने से पहले उन्होंने उस सुजुकी बुलान ST-41 को आग लगा दी जिसमें वो स्कूल तक आ रहे थे। दहशतगर्द खुदकार हथियारों से लैस सीधा स्कूल के मरकजी हाल में दाखिल हुए और सीधा फायर खोल दिया। हाल में उस वक़्त 9वीं और 10वीं क्लास को इब्तदाई तिबी इमदाद की तरबियत दी जा रही थी। पाकिस्तानी फौज के तर्जुमान मेजर जनरल आसिम बाजवा के मुताबिक दहशतगर्द किसी को यरगमाल बनाने नहीं आए थे, बल्कि वो स्कूल के बच्चों को कत्ल करने के लिए ही आए थे। इस वाक़ये की जिम्मेदारी पाकिस्तानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने कबूल की। इन दहशतगर्दों का ताल्लुक तहरीक तालिबान पाकिस्तान से बताया गया, जिनमें 1 चीचन, 3 अरब और 2 अफगान बशिंदे थे। दहशतगर्दों ने स्कूल में दाखिल होकर अंधाधुंध फायरिंग की, जिसमें 145 से जायद अफराद शहीद हुए, जिनमें से 132 तालिब इल्म 8 से 18 साल वाले बच्चे थे और बाकी स्कूल के अमले के अफराद शामिल थे। इस वाक़ये के बाद न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि बहुत से ममालिक जिनमें तुर्की में सोग मनाया गया। वाक़ये के फौरन बाद पाक फौज की स्पेशल सर्विस ग्रुप ने 7 दहशतगर्दों को हलाक किया और 960 अफराद को रेस्क्यू किया गया। वाक़ये के बाद हुकूमत पाकिस्तान ने 3 रोज़ तक सोग का ऐलान किया। इस दौरान पाकिस्तानी परचम सरनगू रहा।
وزیر اعظم پاکستان میں پھانسی کی سزا پر عمل درآمد کی پابندی ختم کرنے کا اعلان کیا۔ یہ پابندی صرف دہشت گردی کے مقدمات میں سزائے موت پانے والوں کے لیے ختم کی گئی۔ صدر پاکستان ممنون حسین نے مذمت کی اور کہا، ایسے بزدلانہ حملے قوم کے حوصلے اور عزم کو کم نہیں کرتے۔ تحریک انصاف کے رہنما عمران خان نے فوری طور پر اپنا دھرنا ختم کر دیا۔ نوبل انعام یافتہ پاکستانی طالبہ ملالہ یوسفزئی نے مذمت کرتے ہوئے کہا، میں اس بے حس حرکت پر رنجیدہ ہوں۔ ہم نے اس سے پہلے پشاور میں خون سرد کرنے والا ایسا کوئی واقعہ نہیں دیکھا۔ اس حملے کا سب سے زیادہ اور گہرا رد عمل پاکستان کے باہر بھارت میں دیکھا گیا۔ حملے کے فوری بعد بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی کے کہنے پر بھارت کے ہر اسکول میں اس متوفی بچوں کے لیے 2 منٹ کی خاموشی اور دعائیہ اجتماعات منعقد ہوئے، جس میں سبھی بچوں نے بلا تفریق حصہ لیا اور اپنی انسانیت دوستی کا ثبوت دیا۔ بھارت کی عوام نے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں کی کہ یہ بچے پاکستانی تھے یا مسلمان تھے یا پھر یہ پاکستانی فوجیوں کے بچے تھے۔ افغانستان، ترکی، برطانیہ، جرمنی، بھارت، امریکہ اور کئی ممالک نے پشاور میں دہشت گردی کے اس واقعے کی بھرپور مذمت کی۔ واقعے کے بعد 24 دسمبر 2014 تک وزیر اعظم نواز شریف کی قیادت میں تمام سیاسی اور عسکری قیادت نے متفقہ طور پر فیصلہ کیا کہ اب ملک کے ہر قوم سے خطاب کرتے ہوئے نیشنل ایکشن پلان کے نکات سے قوم کو آگاہ کیا۔ اس نیشنل ایکشن پلان کے پوائنٹس کیا تھے ان کو دیکھتے ہیں۔ سانحہ پشاور کے بعد حکومت نے دہشت گردی میں ملوث سزا یافتہ مجرموں کی پھانسیوں پر عمل درآمد شروع کیا۔ ماضی میں کمزور قوانین کے باعث مجرمان سزاؤں سے بچتے رہے، لہٰذا فوجی افسران کی سربراہی میں فوجی عدالتیں قائم کی جائیں گی۔ ان خصوصی عدالتوں کی مدت 2 سال ہوگی۔ ملک بھر میں کسی قسم کی عسکری تنظیموں اور عسکری جتھوں کی اجازت نہیں ہوگی۔ انسداد دہشت گردی کے ادارے نیکٹا کو مضبوط اور فعال بنایا جائے گا۔ نفرت انگیز تقاریر، دہشت گردی اور فرقہ واریت کو فروغ دینے والے اخبارات، میگزین اور اس طرح کے دیگر چیزوں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی۔ دہشت گردوں اور دہشت گرد تنظیموں کی ہر قسم کی مالی امداد کے راستے بند کیے جائیں گے اور مالی طور پر دہشت گردوں کی مدد کرنے والوں سے سختی سے نمٹا جائے گا۔ کسی تنظیم پر پابندی کے بعد اس تنظیم کو کسی اور نام سے کام کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ دہشت گردی کے خلاف اسپیشل فورس قائم کیا جائے گا۔ مذہبی انتہا پسندی کو روکا اور اقلیتوں کے تحفظ کو یقینی بنایا جائے گا۔ دینی مدارس کے رجسٹریشن اور ضابطہ حدود کا اہتمام کیا جائے گا۔ پرنٹ اور الیکٹرانک دونوں میڈیا پر دہشت گردوں کے نظریات کی تشریح کرنے پر مکمل پابندی ہوگی۔ جنگ کے متاثرین کی بحالی کو جلد از جلد یقینی بنایا جائے گا اور قبائلی علاقہ جات میں تنظیمی اصلاحات کی جائیں گی۔ دہشت گردوں کے معاشرتی نیٹ ورکس کا مکمل خاتمہ کیا جائے گا۔ انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا پر دہشت کی فروغ کی روک تھام کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں گے۔ ملک کے ہر حصے کی طرح پنجاب میں بھی انتہا پسندی کے لیے کوئی گنجائش نہیں چھوڑی جائے گی۔ کراچی میں جاری آپریشن کو اپنے منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ وسیع تر سیاسی مفاہمت کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کی طرف سے حکومت بلوچستان کو مکمل اختیار دیے جائیں گے۔ فرقہ واریت کو فروغ دینے والے عناصر کے خلاف فیصلہ کن کارروائی ہوگی۔ افغان پناہ گزینوں کی رجسٹریشن کے ساتھ ساتھ ایک جامع پالیسی تشکیل دی جائے گی۔ تمام صوبوں کے استخباراتی اداروں کو دہشت گردوں کے مواصلات تک رسائی دی جائے گی۔ یہ پوائنٹس تھے نیشنل ایکشن پلان کے، جو 14 دسمبر 2016 کو اے پی ایس اٹیک کے بعد عمل میں لائے گئے۔ نیشنل ایکشن پلان کے بعد درج ذیل اقدامات کیے جا چکے پاکستان میں 7 جنوری 2015 کو 21ویں آئینی ترمیم پاس کی گئی۔ دہشت گردی کے بڑے بڑے مقدمات فوجی عدالتوں میں بھیجے گئے۔ 55,000 افغان باشندوں کو پاکستان سے نکال دیا گیا۔ 7 سال پھانسیوں پر عائد پابندی کو ہٹا دیا گیا۔ مارچ 2015 تک 128 بڑے دہشت گردوں کو پھانسی دے دی گئی۔ مارچ 2015 تک سیول اور خفیہ اداروں نے 150 مجرموں کو پکڑا۔ مارچ کے مہینے تک پاکستان میں بے شمار کھاتوں کو روکا گیا، جن میں 10 ارب سے زائد کی رقم دہشت گردوں تک پہنچ رہی تھی۔
तमाम स्कूलों की 4 दीवारियां 8 फुट बुलंद की गईं और इन दीवारों पर 2 फुट ऊंचे हारदार तारे नस्ब की गईं। मुल्क भर में पीटीए ने 70 मिलियन से जायद मोबाइल की सिम्स की तस्दीक की और जिनकी तस्दीक ना हो सकी उन पर पाबंदी लगाई गई। 25 दिसंबर 2014 से 25 मार्च 2015 तक तकरीबन 28,826 से जायद ऑपरेशंस में कानून नाफिज करने वाले इदारों ने मुख्तलिफ जुर्मों में मुलविस 32,347 अफराद गिरफ्तार किए। एक ग्राफ में 2001 से 2020 तक पाकिस्तान में होने वाले दहशतगर्दों की कार्रवाइयों और उसके रद्द अमल में सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयों में उतार चढ़ाव को देखा जा सकता। अपनी इस वीडियो के इख्तिताम पर मैं अपने प्यारे वतन पाकिस्तान के लिए अहमद नदीम कासमी की ये प्यारी सी मोहब्बत भरी नज़म पढ़ना चाहूँगी। खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशाए ज़वाल ना हो। यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे सदियों, यहाँ ख़िज़ां को गुज़रने की भी मजाल ना हो। यहाँ जो सब्ज़ा उगे वो हमेशा सब्ज़ रहे और ऐसा सब्ज़ के जिसकी कोई मिसाल ना हो। खुदा करे कि ना हम हो सर वक़ार वतन और उसके हुस्न को तशवीश माहो साल ना हो। हर एक फ़र्द हो तहज़ीब व फ़न का ओज कमाल, कोई मलूल ना हो कोई खस्ता हाल ना हो। खुदा करे कि मेरे एक भी हम वतन के लिए हयात जुर्म ना हो, जिंदगी वबाल ना हो।